बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम समीना इमरान है और आज 9वीं मुहर्रम है। मेरा आज का जो बयान है, इसको मैं जितनी दफ़ा सुनती हूँ, पढ़ती हूँ, गौर करती हूँ, तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। और मैं इस बयान में आपको ये बताना चाहती हूँ कि अहलुल बैत हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो ख़ानदान था, अल्लाह के कितने प्यारे, अल्लाह के कितने वली थे और उनको सबको मालूम था। अल्लाह ताला ने उनको वक्त से पहले ही दिखा दिया था। हज़रत फ़ातिमा ज़हरा को, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को दिखा दिया था उनकी ज़िंदगी में कि हज़रत इमाम हसन हुसैन किस तरह शहादत पाएंगे और हज़रत बीबी ज़ैनब के साथ क्या जुल्म होगा और उनके साथ जाने वाले लोग किस तरह एक एक करके शहीद होंगे। ये तमाम बातें उन लोगों को मालूम थी। जब यह काफ़िला चला है यजीद की हुकूमत का ख़ात्मा करने के लिए, कुफ्र को मिटाने के लिए, तो उनको मालूम था कि शहादत उनका नसीब है। शिमर कौन है, उनके ऊपर कौन कौन जुल्म करेगा, वो सब जानते थे। लेकिन आज का वाक़या जो हज़रत बीबी ज़ैनब के बारे में है, जब हज़रत इमाम हुसैन की शहादत हो गई, उनके साथी सब शहादत पा गए और बहुत सारी औरतें और बच्चे शहीद हो गए, और जब ये लुटा पुटा काफ़िला दमिश्क से गुज़र रहा था, मैं आज अपने नाक़िस अल्फाज में कोशिश करूँगी आपको ये बताने की कि इमाम हुसैन की शहादत लिख दी गई थी। जो लोग ये कहते हैं कि यजीद गुनाहगार नहीं था, वो वक्त का तकाजा था, वो ऐसे हो गया, मेरा उनसे सवाल है, हजूर के ख़ानदान को ज़िबा करने वाला इंसान वाजिबुल कत्ल है, उसकी कैसे बख्शिश हो सकती है? बहुत सारे लोग यजीद के हक़ में बोलते हैं। बहरहाल मैं आपको ये बयान कर रही थी कि हज़रत बीबी फ़ातिमा, हज़रत सैयदा बीबी फ़ातिमा जब ज़िंदा थी तो उनके पास एक छोटी सी लड़की काम किया करती थी मदीना मुनव्वरा में। जब उस लड़की का वहाँ से रुखसत होने का वक्त आया, वो जाने लगी अपनी किसी वजह के तहत कि वो दमिश्क वापस जा रही थी। दमिश्क उसका इलाका था और वो मदीना में हज़रत बीबी फ़ातिमा के पास काम करती थी। तो हज़रत फ़ातिमा ज़हरा ने उनको एक कपड़े की गठड़ी दी। उस बच्ची ने कहा कि बीबी आप ये गठड़ी मुझे क्यों दे रही हैं? तो हज़रत फ़ातिमा ज़हरा ने फरमाया कि बहुत साल बाद जब तुम कभी देखो तुम्हारे घर के पास कोई कैदियों का काफ़िला गुज़र रहा है, तो तुमने उनकी मदद करनी है। तुमने अपने घर के कपड़े, दुपट्टे, खाना उन औरतों को देना है। याद रखना कि तुमने उनकी मदद करनी है। उसके बाद हज़रत बीबी फ़ातिमा जो थी वो पर्दा फरमा गई। जब हज़रत बीबी ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का काफ़िला इमाम हुसैन की शहादत के बाद दमिश्क से गुज़र रहा था, याद रखिएगा लुटी पुटी औरतें थीं ज़्यादातर, कुछ बच्चे, कुछ बच्चियाँ थीं, और हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का सर मुबारक नेज़े के ऊपर उनके साथ जा रहा था। जब ये काफ़िला दमिश्क की सड़कों से, गलियों से गुज़र रहा था, तो लोगों में ये ऐलान करवा दिया गया कि कुछ बागी और कुछ कैदी यहाँ से गुज़र रहे हैं। लोग उनको देखने के लिए छतों पर चढ़ गए। कोई कुछ कह रहा था, कोई कुछ कह रहा था, लोग बातें बना रहे थे और यजीद के खौफ से वो उन लोगों की मदद नहीं कर रहे थे। कोई मदद नहीं कर रहा था, वो भूखे प्यासे सब लोग, वो औरतें जा रही थी।
اچانک ایک بوڑھی عورت بھی چھت پر چڑھ گئی۔ اس نے جب اس قافلے کو دیکھا، اس کو نہیں معلوم تھا کہ یہ کون ہے، لیکن اس کو حضرت فاطمہ الزہرا کی یہ بات یاد تھی کہ جب تمہارے گھر کے پاس سے قیدیوں کا ایک قافلہ گزرے گا تو تم نے ان کی مدد کرنی ہے، ان کو پانی پلانا ہے، ان کو کھانا کھلانا ہے، ان عورتوں کو دوپٹے پہنانے ہیں۔ وہ بوڑھی عورت نیچے اتری اور جلدی سے اس نے وہ گٹھڑی ڈھونڈی اور اس کے علاوہ ڈھیر سارے دوپٹے اکٹھے کیے۔ گھر میں جتنا کھانا تھا، پانی تھا، وہ سب لے کے اس قافلے کے پاس پہنچی اور حضرت بی بی زینب سے عرض کی کہ میں بوڑھی عورت ہوں، میرے پاس یہ چند کپڑے اور دوپٹے ہیں، یہ پانی ہے، یہ کھانے پینے کا سامان ہے، آپ پلیز اس کو لے لیجئے، میں نہیں جانتی کہ آپ کون ہیں۔ حضرت بی بی زینب نے ان کا شکریہ ادا کیا اور فرمایا کہ تم کون ہو؟ ہماری تو کوئی مدد نہیں کر رہا، اور تم اتنی بوڑھی عورت ہو، اور وہ عورت جھک کے چل رہی تھی، وہ اتنی بوڑھی تھی، تو تم کیوں ہماری مدد کرنے آئی ہو؟ اس بوڑھی عورت نے کہا کہ میں نہیں جانتی کہ آپ کون ہیں، لیکن جب میں بچی تھی حضرت بی بی فاطمہ کے گھر میں کام کرتی تھی، تو ایک دفعہ جب میں ادھر سے مدینہ سے رخصت ہو کے دمشق آ رہی تھی تو انہوں نے مجھے کہا تھا کہ تمہارے گھر کے پاس سے جب کوئی قیدی گزریں گے تو تم نے ان کی مدد کرنی ہے۔ تو میں نہیں جانتی کہ آپ کون ہیں، لیکن میں نے حضرت بی بی فاطمہ کی بات مانی تھی، آپ یہ ساری چیزیں لے لیں۔ حضرت بی بی زینب خوش ہوئیں، ظاہر ہے ان کو پانی کی، کھانے کی ضرورت تھی، بچیوں کو دوپٹے چاہیے تھے، ان کو چادریں چاہیے تھیں، تو انہوں نے اس بوڑھی عورت سے کہا کہ تم مانگو، تم کیا مانگتی ہو، میں تمہارے لیے کیا دعا کروں؟ تم نے ہماری مدد کی ہے، جب بڑے بڑے جوان بھی ہماری مدد نہیں کر رہے تو تم بوڑھی عورت ہو کے ہماری مدد کر رہی ہو، تو تم مانگو، تم کیا مانگتی ہو؟ اس بوڑھی عورت نے کہا کہ بی بی، حضرت فاطمہ نے کہا تھا کہ ایک وقت آئے گا جب یہاں سے امام حسین کا قافلہ گزرے گا، اور مجھے بہت شوق ہے کہ میں حضرت امام حسن اور حسین کو اپنی آنکھوں سے دیکھوں۔ کئی سال ہو گئے ان کو دیکھے ہوئے، اور میری حسرت ہے کہ میں ان کو اپنی آنکھوں سے دیکھوں۔ حضرت بی بی زینب نے کہا میں زینب ہوں، اور یہ جو نیزے پہ سر ہے یہ امام حسین کا ہے۔ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں محرم میں خوشیاں منانی چاہیے، جائز ہے، جو یہ کہتے ہیں کہ ہم سنی ہیں، آپ لوگ اگر ایک دفعہ حضرت امام حسین کی شہادت کا واقعہ اور حضرت بی بی زینب کے قافلے کی تکلیفیں اور یزید کے دربار میں حضرت بی بی زینب کی تقریر سن لیں تو آپ لوگ کبھی بھی محرم کے مہینے میں کوئی خوشی نہ منائیں۔ حسین آج بھی زندہ ہے، حسین قیامت تک زندہ رہے گا۔ بہت بہت شکریہ۔